बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ सूरह मोहम्मद से रिलेटेड ऐसी मिरेकल स्टोरी शेयर करूँगी जिनको सुनने के बाद आप इतने मोटिवेट हो जाएंगे कि इंशाल्लाह आप भी आज से ही नियत कर लेंगे कि आप डेली सूरह मोहम्मद को पढ़ेंगे। सूरह मोहम्मद इतनी पावरफुल सूरह है कि इस सूरह को आप जिस भी नियत के साथ पढ़ते हो, जिस भी मकसद के लिए पढ़ते हो, ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि अल्लाह के साथ आपकी वो हाजत को पूरा ना करे, उस दुआ को कबूल ना करे, आपके उस मकसद को पूरा ना कर दे। और ख़ास तौर पे अगर आप इसको औलाद की नीयत से पढ़ते हो, आप काफ़ी अरसे से बे औलाद हो, आपको औलाद नहीं हो रही और इससे रिलेटेड आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, आप इलाज करवा करवा के थक चुके हैं, तो एक बार सूरह मोहम्मद को अपनी ज़िंदगी में शामिल करके देखें और फिर आप देखेंगे कि कैसे अल्लाह की ज़ात आपकी खाली झोली को भर देती हैं और अल्लाह की ज़ात आपको अपनी शान के मुताबिक नवाजेंगी। और मेरी खुद अपनी सिस्टर 5 साल से बे औलाद थी और औलाद की हाजत रखती थी, बहुत दुआएं की, बहुत इलाज करवाने के बाद फिर भी उनको कोई उम्मीद नहीं थी। और फिर जब उन्होंने सूरह मोहम्मद के जरिए अल्लाह ताला से मांगा तो अल्लाह की ज़ात ने चंद ही दिनों में उनकी खाली झोली को भर दिया और ऐसी झोली बढ़ी कि अल्लाह की ज़ात ने उन्हें जुड़वा बेटों की खुशखबरी दी। और फिर आप देखें ना कि इतने अरसे से वो अल्लाह ताला से मांग रही थी कि या अल्लाह मुझे बेटा दे दे या बेटी से नवाज दे, तो अल्लाह की ज़ात ने इतने अरसे की दुआओं के बाद उनको जुड़वा बेटों की खुशखबरी दी है। और उसके बाद भी उन्होंने इस सूरह को पढ़ना नहीं छोड़ा, इस सूरह के साथ कंसिस्टेंट रही, चाहे वो दिन में एक बार ही इस सूरह को प्रैक्टिस करेंगे लेकिन वो इस सूरह को जरूर पढ़ती हैं। और उसके बाद ऐसा हुआ कि उनके शोहर का रवैया उनके साथ दिन ब दिन बेहतर होना शुरू हो गया, उनके घर के मामलात में बहुत बरकत आ गई, उनकी जिंदगी जैसे सुकून से भर गई। और इसी तरह मेरी एक कजन सिस्टर हैं जो अपने ऊपर कर्जे की वजह से बहुत ज्यादा परेशान थी, उनके हस्बैंड के ऊपर एकदम बहुत ज्यादा कर्जा हो गया, उनकी जॉब चली गई, उनके हालात बहुत ज्यादा टाइट हो गए। तो फिर जब उन्होंने सूरह मोहम्मद के जरिए अल्लाह ताला से मांगना शुरू किया तो यकीन करें कि दिनों में उनका कर्जा उतरना शुरू हो गया, उनके हस्बैंड को जॉब मिल गई और उनके घर में खुशहाली आती गई। और मुझे ये लगता है कि ये सूरह इतनी पावरफुल, इतनी बरकतों वाली इसलिए है क्योंकि इस सूरह का नाम ही हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें मुबारक पर है, उस नबी के जो अल्लाह के महबूब नबियों में से है। और अब मैं आपके साथ अपने कुछ सब्सक्राइबर की मिलकर स्टोरी शेयर कर देती हूँ। तो सबसे पहले एक हमारी सिस्टर हैं जो कुछ यूँ लिखती हैं कि अभी मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ आपके साथ अपनी ज़िंदगी में हुआ मोजज़ा शेयर करने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मेरी सालों पुरानी हाजत पूरी कर दी, मेरी दुआ सुन ली और मैं जैसा अल्लाह ताला से मांग रही थी तो अल्लाह ताला ने मुझे उससे बढ़कर नवाजा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पिछले काफ़ी अरसे से जॉब की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान थी, मुझे जॉब नहीं मिल रही थी, मैं अपने घर को अकेली ही मैनेज करती हूँ। तो आप तो जानती होंगी कि सिचुएशन कितनी ज़्यादा डिप्रेसिंग बन जाती है। तो अल्लाह की ज़ात से दुआएं कर रही थी अल्लाह ताला मुझे इतना नवाजे कि मैं अपने घर का एक्सपेंस मैनेज कर सकूँ। और अल्लाह की ज़ात ने मुझे मेरी ड्रीम जॉब से नवाज दिया और मैं नहीं जानती कि उन्हें मेरी सीवी किस तरह मिली। उन्होंने मुझे कॉन्टेक्ट और मुझे इंटरव्यू के लिए बुला लिया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा इंटरव्यू भी क्लियर हो गया। और ये सब आपकी वीडियो देखने के बाद लास्ट जुमेरात से मैंने मन्नत मान के सूरह मोहम्मद को पढ़ना शुरू किया और साथ साथ मैं इस्तग़फ़ार और दुरूद पाक भी पढ़ रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जॉब मिल गई और इंशाल्लाह मैं इस सूरह के साथ कंसिस्टेंट रहूंगी। और एक और हमारी सिस्टर कहती हैं कि बेशक जो यकीन रखते हैं उनकी जिंदगी में 1000% मोजज़ात एग्जिस्ट करते हैं। और इसी तरह एक और हमारी सिस्टर कहती हैं कि मैंने भी 5 साल के बाद 21 दिन सूरह मोहम्मद पढ़ने के बाद कंसीव कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। और एक और हमारी सिस्टर कुछ यूँ लिखती हैं कि मेरी भी 2 बेटियां हैं, मैंने प्रेगनेंसी में 9th मंथ सूरह मोहम्मद पढ़ी, माशाल्लाह से अल्लाह ने मुझे चांद जैसा बेटा अता किया। और आपकी जिंदगी में मोजज़ात उसी वक्त होंगे जब आप यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ पढ़ रहे होंगे, जब आपको ऐसा यकीन होगा कि मैं अल्लाह ताला से मांग रहा हूँ, अल्लाह की ज़ात मेरी दुआओं को सुन रही है, मेरी दुआओं को पूरा करेंगी, मेरी हाजात को पूरा करेंगी, मेरे लिए आसानियाँ पैदा कर देंगी, मेरी मुश्किलात को हल कर देंगी। और जब आप इस चीज़ का यकीन करना शुरू हो गए कि मेरे ऊपर हर हालत, हर सिचुएशन अल्लाह ही की तरफ से है और अल्लाह की ज़ात की इसमें भी कोई मसलियत होगी जो मैं नहीं जानता, तो आप उस चीज़ पे राज़ी रहना शुरू हो गए, उस चीज़ पे भी अल्लाह का शुक्र अदा करना शुरू हो गए। तो फिर आप खुद नोटिस करेंगे कि दिन ब दिन आपकी ज़िंदगी संवरती चली जा रही है, दिन ब दिन आपकी मुश्किलात हल होती चली जा रही हैं, आपके लिए आसानियाँ पैदा होती जा रही हैं, अल्लाह की ज़ात आपके लिए रास्ते बना रही है। और क्या आप जानते हैं कि इस सूरह में अल्लाह ताला ने हर चीज़ को एक जगह पे कर दिया है, ईमान को, इस्तग़फ़ार को, हिदायत
ہدایت کو اور مدد کو۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اپنے رب سے معافی مانگو۔ اور اسی سورہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو لوگ ہدایت کی طرف بڑھتے ہیں اللہ ان کی ہدایت کو بڑھا دیتا ہے اور انہیں تقوی عطا کرتا ہے۔ اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ہم تھوڑی سی بھی نیکی کی راہ کو اختیار کرتے ہیں، نیکیاں کرنے کی اپنی عادت بنانا سٹارٹ کر دیتے ہیں، تو اللہ کی ذات ہماری زندگی میں آنے والی رکاوٹوں کو ختم کر کے ہمارے لیے راستے پیدا کر دیتی ہے، ہمارے کاموں میں آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اور سورہ محمد کو پڑھنے سے ہماری تقدیر بدل جاتی ہے، کیونکہ یہ سورہ عمل سے جڑی ہوئی ہے۔ اور اسی سورہ میں ہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم اللہ کا ساتھ دو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدم جما دے گا۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ اگر ہم اپنے گناہوں کو چھوڑنے کی کوشش کریں گے، پاکیزگی اختیار کریں گے، برے کاموں کو اپنی زندگی سے ختم کریں گے، تو اس سورہ کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ ایسے دروازے کھولتے ہیں جو ہم انسان سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اب میں آپ کے ساتھ سورہ محمد کا چیلنج شیئر کرتی ہوں، اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ جو میرے بہن بھائی سورہ محمد کو پڑھیں گے، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے، تو اللہ کی ذات ان کی زندگی کو معجزات سے بھر دیں گی۔ تو آپ نے سورہ محمد کو اس طرح پڑھنا ہے کہ آپ نے نیت کر لینی ہے، آپ نے منت مان لینی ہے کہ آپ 7 دن کے لیے، 21 دن کے لیے، یا پھر آپ 11 دن کے لیے سورہ محمد کو پڑھیں گے۔ آپ نے جو نیت کرنی ہے آپ نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ نے نیت کی ہو اور پھر آپ ڈے اسکپ کر رہے ہو، ایسا آپ نے ہرگز نہیں کرنا۔ تو آپ جتنے دن کنسسٹنٹ رہ سکتے ہیں آپ نے اتنے دن کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کی اپنی رسپانسبلٹی ہوتی ہے، اپنی کیپیبلٹی ہوتی ہے، وہ اس کے مطابق اذکار کر سکتے ہیں، اس کے مطابق پڑھ سکتا ہے۔ تو آپ نے جتنے ڈیز آپ کنسسٹنٹ رہ سکتے ہیں آپ نے اتنے ڈیز کی نیت کر لی ہے۔ اتنے ڈیز جب آپ کی کمپلیٹ ہو جائیں تو آپ نے اگین نیت کر لینی ہے، اور آپ نے اس میں ڈیلی 3 بار، 7 بار یا پھر 11 بار سورہ محمد پڑھنے کی نیت کرنی ہے۔ آپ نے اپنے مطابق نیت کرنی ہے، کیونکہ اگر میں کہتی ہوں کہ آپ 11 بار پڑھیں تو کچھ لوگوں کی رسپانسبلٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں، وہ جاب کرتے ہیں، تو ان کے لیے ذرا مشکل ہو جائے گا 11 بار سورہ محمد کو پریکٹس کرنا۔ تو آپ جتنی بار بھی پڑھیں آپ نے اچھے طریقے سے خوش و خضوع کے ساتھ پڑھنا ہے، صاف نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ یہ چیز میٹر کرتی ہے، اللہ کے ہاں یہ چیز میٹر نہیں کرتی کہ آپ نے کتنی بار پڑھا ہے۔ اللہ کے ہاں جو چیز میٹر کرتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے کس طریقے سے پڑھا ہے، کتنے خوش و خضوع کے ساتھ پڑھا ہے۔ تو آپ نے سورہ محمد کا اپنے مطابق فگر سیٹ کرنا ہے۔ اب جیسے میں ہوں کہ میں کہتی ہوں کہ میں ڈیلی 3 بار سورہ محمد پڑھوں گی 7 دن کے لیے، تو میں نے اگر آج سے ہی اپنی منت کو سٹارٹ کیا ہے تو آج سے ہی میں سورہ محمد کو پڑھنا سٹارٹ کر دوں گی اگلے 7 دن کے لیے۔ اور آپ نے اس سورہ کو پڑھنا اس طرح ہے کہ جب بھی آپ نے سورہ محمد کو پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے تو آپ نے اس کے اول آخر میں 7 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ اور دعا کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ سب سے پہلے آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا مانگنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے گناہوں پر، غلطیوں پہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس سورہ کی برکت سے اپنی مشکلات کا حل مانگنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ڈیلی 313 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 1200 بار استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ جب آپ استغفار کرتے ہو تو آپ کا دل صاف ہوتا ہے اور اللہ کی ذات آپ کی دعاؤں کو فوراً قبول کرتی ہیں۔ اور اس طرح آپ اس کو ڈیفرنٹ سیٹنگز میں بھی بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں اور ایک سیٹنگ میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے منت ماننے کا اور پڑھنے کا جو بہترین ٹائم میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ آپ اس کو تہجد سے سٹارٹ کریں، تہجد میں پڑھنا شروع کریں، اور یقین کریں کہ کچھ ہی دنوں میں آپ کی حاجات پوری ہو جائیں گی، آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی، ایسی حاجات بھی پوری ہوں گی جو آپ اللہ تعالیٰ سے سالوں سے مانگ رہے ہیں۔ آپ سب نے اس سورہ کے ساتھ اپنے ایکسپیرینس میرے ساتھ ضرور شیئر کرنے ہیں۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ گلناز، میشا شفیق، صدام، شہرین، نور، داؤدوان، مائلہ، فاطمہ، ابوبکر رحمان، ہیرا اوان، افرین، ریاض، نیلم، وقاص احمد، یوسف، افراز، ثانیہ، وسیم، خاتون وحیدہ، شیخ اشرف، زبیر، محمد فضل، سورو عالم، ثانیہ حیدر علی، شمسہ پروین، مدیحہ شاہ، محمد سبحان، علینا سعید، حفصہ خان، حمیرہ، لائبہ انصاری، ندا خان، آمنہ ملک، منصور علی، اسما خٹک، اذان، افرین سیف، شاہدہ بیگم، مہنور زین، صبا انصاری، رضا خان، ہیرا راجپوت، شمائلہ، جمیلہ، مسکان خان، مونا، حفصہ خان، آفتاب احمد، انور شاہد، ارسلان، سبینہ خاتون، روبینہ عمیر، سعید عمران، علیشہ ناز، حفیظہ، آمنہ ملک، محمد، قریشی ماربل، ندا خان، سنبل، نمرہ، انمول، مشا لطیف، حمیرہ، ہیرا نعمان، حاشر علی، زینب ملک، نواز شیخ۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائے، جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے رشتوں میں آنے والی جو رکاوٹیں ہیں ان سب کو دور کر دیجیے، ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما
کما دیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کی حاجت رکھتی ہیں، اللہ پاک انہیں اولاد نورینہ سے نوازی، اور اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔